क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में। इस बार देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। अरे काम वाली मिल गई। कराची में जराइम पेशा नासिर की बढ़ती मुजरिमाना कार्रवाइयों का एक और अहवाल। एक अनोखी दास्तान जराइम पेशा नासिर का तस्करा के जो इन मजमूम कार्रवाइयों में पेश रहे। ये आपकी तस्वीरें देखें। हाँ ना, मैं एक बात बता दूं, तुम्हें याद रखना मेरी बात, कि जराइम पेशा नासिर जितना भी कोशिश कर लें, जितनी भागदौड़ कर लें, उनका जो मुस्तकबिल है एक ना एक दिन कानून का शिकंजा है और जेल की सलाखें हैं। इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। जुर्म की तारीख रवश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी सीपीएल से और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 281। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये वारदातें हुई 448। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार मंजर आम पर आने वाले केसेस जिनकी तादाद है 17। चोरी, डकैती और रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस हैं 7826। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद शुमार। और अब हम आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके लिए पेश करते हैं नई केस फाइल। आज के इस एपिसोड में हम तस्करा कर रहे हैं कराची में बढ़ते फैलते जराइम की बाबत, यानी अवामुन नास कहां, किस मोड़ पर, किस गली, किस इलाके में इन जराइम पेशा नासिर के हत्थे चढ़ जाए कोई नहीं जानता। कानून के एहलकार इन जराइम पेशा नासिर के ताक़ुब में मुस्तकिल कोशिशों में मसरूफ हैं, लेकिन इसके बावजूद जराइम की ये वारदातें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। और ऐसी ही वारदातों पर मुश्तमिल आज का ये एपिसोड आप तमाम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात के लिए है कि जो कराची में होने वाली इन वारदातों की बाबत बहुत परेशान रहते हैं। आइए शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड पे आज हम आपको दिखा रहे हैं, यानी कराची के बारे में हम ये अक्सर कहते रहे हैं और कहते आ रहे हैं कि नहीं मालूम कब कहां किस मोड़ पर
जुर्म का कोई पहलू आश्कार हो जाए। कराची जैसे गुंजानाबाद शहर में आप खुद जानते हैं कि कौन कहां आबाद है, आबादियां कहां तक जारी उसारी हैं, कुछ समझ में नहीं आता। कौन लोग यहां बसेरा किए हुए हैं जिनका कोई अंदाजा नहीं किया जा सकता। कानून के एहलकार या यहां की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज इस बात का डेटा बनाने में मसरूफ अमल हैं कि कौन कहां किस जानिब रिहाइश पजीर है। और जब तक ये डाटा तैयार नहीं हो जाता, कानून के एहलकार किसी जराइम पेशा नासिर का मुकम्मल तौर पर जायजा ले ही नहीं सकते। यानी मुख्तलिफ छोटी छोटी बस्तियों में कौन आबाद है, कहां से आया, कब आया और कारोबार जिंदगी क्या है, किसी को नहीं मालूम। और अब तो ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि जराइम पेशा नासिर अक्सर दूसरे शहरों से कराची पहुंचते हैं, यहां वारदातें की और वारदातें करने के फौरन बाद यहां से लौट गए अपने इलाके में। किसी को यह गुमान भी नहीं होता कि कौन आया और कौन चला गया। और फिर यहां कानून के एहलकार इस तलाश और जस्तजू में रहते हैं कि शायद ये वारदात फलाने की हो, लेकिन अंदाजा इसलिए नहीं हो पाता कि कराची में वारदात करने वाले लोग कराची छोड़ जाते हैं वारदात के फौरन बाद। ऐसा लगता है कि जैसे कराची जराइम पेशा नासिर के लिए एक सुनहरी। नाजरीन, ऐसे ही जराइम की बाबत हम गुफ्तगू करते चले आए हैं और आज भी कराची ही हमारे जेर मौजूद। लूटमार, चोरी चकारी, छीना झपटी के मामला एक जानिब मुस्तकिल गामजन हैं इसी कराची में, और दूसरी जानिब हम कराची में रहने वाले अक्सर खुद ही जराइम पेशा नासिर को अपनी जानिब मुतवज्जो कराते हैं, और उसके बाद जुर्म का वाकया सरजद हो जाए तो आंसू बहाते हैं। हमें और आपको हर एक को मिलकर यह सोचना पड़ेगा कि आखिर इन जराइम से किस तरह जान छुड़ाई। तमाम मामलात जिंदगी कानून पर डालकर हम हाथ पर हाथ रख के नहीं बैठ सकते, बल्कि कुछ न कुछ हमें जरूर करना होगा जिससे हमारी जहनी अजियतें कम अज कम हो पाएं। याद रखने की बात है कि जराइम पेशा नासिर कराची में इसलिए हर लम्हा सरगर्दा रहते हैं, जहां मौका मैसर आए फौरी तौर पर अपनी मुजरिमाना कार्रवाई अंजाम दे जाएं। नाजरीन, हमें इन बातों को जरूर मलहूज़ खातिर रखना चाहिए कि हम अपने आप को जराइम पेशा नासिर की नजरों से किस तरह महफूज रख पाएं। बल्कि जाने अनजाने में लोग अक्सर जराइम पेशा नासिर को अपनी जाने मुतवज्जो कर लेते हैं और उन्हें खुद भी अंदाजा नहीं हो पाता कि उन्होंने क्या कुछ कर दिया। हम खासतौर से इस एपिसोड में आज जिक्र कर रहे हैं घरों में कामकाज करने वाली उन औरतों, उन मासियों का, उन मेड्स का कि जिनकी बुनियाद पर अहले खाना बेफिक्र होकर अपनी जिंदगी गुजार रहे होते हैं और घरों में काम करने वाली ये मासियां अपनी कार्रवाइयों को अमली जामा पहनाकर फरार हो जाती हैं। नाजरीन, यहां इस मोड़ पर गुफ्तगू यही जारी थी कि मेरे घर में काम करने वाली मासी कहीं गायब हो गई। अब मुझे बड़े मसाइल, मुश्किलात, परेशानियों से गुजरना पड़ रहा है। अगर कोई मासी या काम करने वाली औरत नजर में हो तो मुझे जरूर बताएं, मुझे अशअद जरूरत है उसकी। यहां यह गुफ्तगू जारी थी कि इसी दरमियान सामने से गुजरती हुई एक खातून को देखकर इन्होंने कहा, बात सुनिए, कहाँ जा रही हैं आप? इधर आइएगा। क्या हुआ, परेशान लग रही हो? नहीं तो मैं परेशान तो नहीं हूँ। अच्छा, काम करती हो घरों में? जी। अच्छा, मुझे जरूरत है काम वाले की। इस खातून को रोककर यही तो पूछा कि क्या तुम घर में काम करने वाली हो? उसने कहा हाँ, लेकिन मैं बहुत मसरूफ हूं, मैं
बिल्कुल किसी और घर का काम नहीं ले सकती। मेरे घर पे काम के लिए। नहीं बाजी, मैं नहीं कर सकती, मेरी और भी बुकिंग है काफी जगहों पे। नाजरीन, इस खातून ने अपने आप को इस तरह पेश किया कि घर की रहने वाली खातून खाना खुद भी हैरान और परेशान रह गईं और वो कहने लगी कि नहीं, अगर तुम्हारे पास टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, आओ मैं तुम्हें चाय पिलाती हूँ, उसके बाद हम गुफ्तगू करते हैं कि मेरे पास कोई और मासी भेज दो। मैं घरों में झाड़ू राह चलती मासी ने कुछ अपने आप को इस तरह पेश किया फायजा, अच्छा चलो आओ फायजा, मैं तुम्हें अंदर लेके चलती हूँ, चलो। कि खातून खाना बहुत मुतासिर हो गई इससे और बड़ी मिन्नत समाजत करके इसे अपने साथ अपने फ्लैट में ले गई। नाश्ता वाश्ता किया तुमने? बाजी, मैं सुबह से निकली हुई हूँ। चलो मैं तुम्हें अच्छा सा नाश्ता कराती हूँ और देखना तुम मेरे घर में बहुत खुश रहोगी, ठीक है? मैं ख्याल रखूंगी तुम्हारा। ऊपरी मंजिल पर मौजूद जब ये खातून इस औरत को अपने घर ले गई तो शौहर ने फौरी तौर पर यह सवाल किया कि ये कौन है। अरे काम वाली मिल गई, शुक्र करो, आज तो सुबह ही सुबह अल्लाह पाक ने काम बना दिया। और इसे क्यों लाई हो ऊपर? मालूम हुआ कि मासियों की तलाश में इस औरत से राब्ता किया गया है और ये औरत कोई न कोई अच्छी मासी जरूर दिला देगी। तो झाड़ू पोछा तुम करोगे क्या घर का? इतनी वेरिफिकेशनें करेंगे तो अल्लाह अल्लाह करके तो एक मिली है। साहिब खाना बीवी की ये बात सुनकर बहुत परेशान हो गए। उन्होंने कहा कि देखो, मैं कई बार तुम्हें कह चुका हूं कि राह चलती किसी औरत को घर में कामकाज के लिए न बुलाओ, लेकिन तुम्हारी समझ में नहीं आता। और बच्चों क्या हाल है तुम लोग के? अच्छा बैठो। इतने सारे मसले मसाइल हैं तो मुझे ये काम नहीं करना, मैं जा रही हूँ बस। अरे तुम कहाँ जा रही हो? यहाँ बैठो तुम। आप तो बस रहने दें, घर को मैंने देखना है ना, मैंने संभालना है, मैं पास ही हूँ। अरे तुम टेंशन नहीं लो ना, कुछ नहीं होता। डिफेंस सोसाइटी कराची में मौजूद इस अपार्टमेंट में खातून खाना एक नई अनजान औरत से घरेलू कामकाज की बाबत गुफ्तगू करती रहीं और ये खातून मुस्तकिल इस बात पर इसरार कर रही थी कि मेरे पास तो कतई टाइम नहीं है, मैं किसी घर में कोई टाइम दे ही नहीं सकती। और इसकी इस गुफ्तगू से ये खातून मुतासिर होती चली गईं और ये जहन में सोचने लगी, मुझे काम तो तुम ही से कराना होगा, बेफिक्र रहो, मैं तुम्हें राजी कर लूंगी। वक्त गुजरता चला गया। आखिरकार इस खातून ने इसी अपार्टमेंट के कामकाज को संभाल लिया। और इस अपार्टमेंट की खातून खाना यह समझ रही थीं कि शायद इन्होंने हारी हुई बाजी जीत ली। वक्त के गुजरते गुजरते काम करने वाली इस मासी ने खातून के रोजमर्रा मामूलात जिंदगी का अच्छी तरह जायजा लिया और उसके बाद वो अपने काम में मसरूफ नजर आने लगी। जब ये मासी रोजमर्रा मामूलात के मुताबिक खातून के घर कामकाज के लिए पहुंची तो इसकी निगाहें सामने मौजूद बहुत सारे जेवरात पर जा पहुंची। इसने पूछा कि बाजी, इतना सारा जेवर असली है क्या? चलो बेटा चाय बाहर रख दो। और तो ये खातून कहने लगी कि मैं आर्टिफिशियल ज्वेलरी कभी इस्तेमाल नहीं करती। रात को असल में हम शादी में गए हुए थे तो ये जेवरात मैंने जो पहने थे वही उतार के मैंने यहां रख दिए। इस सुनने वाली खातून की निगाहों में जैसे कयामत गुजर गई कि इतना जेवर इनके पास मौजूद है और इस लापरवाही से इन्होंने इस्तेमाल किया। वाह! और दूसरी जानिब साहिब खाना इस बात पर पहले ही नाराज हो चुके थे कि जेवरात को इस तरह खुले आम मत रखा करो, लेकिन तुम्हारी समझ में नहीं आता। और आज तुमने ये सब कुछ उसे भी दिखा दिया।
खातून कहने लगी, इससे कुछ नहीं होता, लोग बेवकूफ बनाते हैं, बेवकूफी की बातें करते हैं। साहिब खाना बेचारे एक बार फिर खामोश हो गए और इस तरह मामूलाते जिंदगी आगे बढ़ते चले गए। को क्या देख रही थी? बाजी कुछ नहीं, बस वो आपका बैग मुझे अच्छा। बहुत पसंद अच्छा चलो ठीक है, मैं कुछ दिनों में तुमको दे दूंगी। ये देखो मैं तुम्हारे लिए लाई हूँ। नाजरीन, अगले दिन खातून खाना ने बहुत ही मोहब्बत के साथ कुछ आर्टिफिशियल ज्वेलरी इस मासी के सुपुर्द की और ये कहा कि मेरे पास ये रखी हुई थी, अब ये तुम अपने पास रख लो, आज से ये तुम्हारी हुई। आज मुझे ना घर जाना है, मेरी तबीयत ठीक। तो लोती जाओ ना, ये कौन सा बहुत बड़ा थैला है? नाजरीन, एक जानिब सामने मौजूद मासी ने इनकी तरफ देखा। अच्छा चलो ठीक है, कर ले जाना। हाँ बाजी, मैं दूसरी जगह भी जाऊंगी ना काम पे, तो वो क्या कहेंगी, बोलेंगी चोरी करके लाई है किसी की, इसलिए मैं आज नहीं ले जा रही। नहीं नहीं, हाँ वैसे बात तो सही है, चोरियां तो बहुत होती हैं आजकल। और सोचने लगी कि जो कुछ छुपा के रखा है वो भी मेरे सुपुर्द कर दो तो कितना अच्छा हो। और फिर बात यहीं खत्म हो गई। नाजरीन, हमें इस बात को जरूर सोचना समझना चाहिए कि जब सुबह मासियां घरों में काम करने के लिए आती हैं तो घर वाले दरवाजे खोलकर उन्हें अंदर बुलाते हैं और खुद जाकर गहरी नींद सो जाते हैं। ये इंतहाई खतरनाक बात है। हमें महफूज रखना चाहिए ऐसे मामलात से अपने आप को। हम ये वाज़ेह तौर पर कहना चाहते हैं कि जो लोग अपने घरों में मुलाजमीन रखते हैं उन्हें उन मुलाजमीन का तमाम तर डेटा इलाका पुलिस को जरूर देना चाहिए, पुलिस स्टेशन में जरूर जमा कराना चाहिए, ताकि खुदा न खास्ता अगर कहीं कोई हादसा सानहा पेश आ जाए इन मासियों की बदौलत तो उसके बारे में मालूमात यकजा हो सके। सोचिए तो सही कि कितनी हैरतनाक बात है कि हम मुलाजमीन को, जिन्हें हम जानते भी नहीं हैं, अपने घरों में नौकरी देते हैं, उसके बाद उन पर इस तरह एतबार कर लिया जाता है कि जैसे उन्होंने मोहब्बतों के पैमाने हमारे ही नाम लिख रखे हों। बाजी कल दूंगी, आज मेरी तबीयत। अरे अब इतना नहीं सर चढ़ो, तुम बर्तन धो के जाना। मैं जा रही हूँ। जबकि ऐसा होता नहीं है। और नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के नाते हमने पूरे पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ शहरों, इलाकों, मुख्तलिफ जगहों पर हमने ये देखा है कि किस तरह लोग मुलाजमीन पर भरोसा करके नुकसानात उठा रहे हैं। अरे इंतहा और कमाल की बात तो यह है कि घरों में काम करने वाले मुलाजमीन का डेटा घर वालों के पास खुद भी मौजूद नहीं रहता। अगर आप मुलाजमीन से ये कहें कि अपना शिनाख्ती कार्ड हमें दे दो, और अगर शिनाख्ती कार्ड देने के बजाय इधर उधर की बातों में आपको बहला रहा हो, तो याद रखिए ऐसे लोग बहुत नुकसानदेह होते हैं। याद रखिए, अब यह कानून तैयार हो चुका है कि जब भी कोई मुलाजिम आप अपने पास रखें, उसका तमाम तर डेटा, उसकी तमाम तर तफसीलात पुलिस स्टेशन में जरूर जमा होनी चाहिए। और अगर इलाका पुलिस आपके मुलाजमीन के अंगूठे लगवाए और तस्वीरें अपने पास रख ले तो ये इंतहाई अहम बात है। नाजरीन, एक दिन से दूसरा, दूसरे से तीसरा, इसी तरह वक्त गुजरता रहा। आज इस घर में आने वाली मासी ने जब देखा तो उसने पूछा कि क्या बात है बाजी, आज आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही। तो खातून खाना कहने लगी कि हां, आज मेरी तबीयत बहुत खराब है, मेरे सर में बहुत दर्द है, मैं आज मुकम्मल रेस्ट करना चाहती हूं। घर में काम करने वाली मासी कहने लगी कि जब मैं आ गई हूं तो अब आपको फिक्र करना ही नहीं चाहिए। मैं सबसे पहले आपको चाय बनाकर देती हूं ताकि आप चैन और सुकून पा सकें, और मैं सारे काम कर दूंगी, आप फिक्र ना कीजिए।
اور اس کے بعد یہاں بہت ہی دلچسپی سے خاتون خانہ کے لیے چائے تیار کی جانے لگی۔ اور اسی چائے کی تیاری کے درمیان اس نے کچھ محلول ایسا نکالا کہ جو اس چائے میں ڈال کر مستقل اسے حل کرنے میں مصروف ہو گئی۔ اور اس کے بعد اسی طرح چائے پیش کر دی گئی۔ یہ کام کرنے والی خاتون اس چائے کو پیش کرنے کے ساتھ ہی اسی کوشش میں مصروف تھی کہ جلد از جلد خاتون خانہ یہ چائے پی لیں۔ اور ناظرین، اس کے بعد کمال کی بات یہ ہوئی کہ اسی ماسی نے گھر میں موجود بچوں کو پیسے دیتے ہوئے کہا کہ جاؤ اپنے لیے چیز خرید لاؤ اور تمہارے ساتھ میں بھی کھاؤں گی۔ جس دوران بچے چیز لینے گئے اسی دوران خاتون خانہ نیند کی آغوش میں جا چکی تھیں، اور پھر اسی درمیان اس عورت نے وہ کارروائی شروع کر دی کہ جس کارروائی کے بعد کچھ بچتا ہی نہیں ہے۔ ان تمام تر معاملات کے درمیان اس خاتون نے اپنا مقصد حاصل کرنے کی جستجو شروع کر دی۔ یہ تمام تر کارروائی مکمل ہونے کے بعد اس نے خاتون خانہ کا موجود موبائل فون اٹھایا اور اس پر کوئی نمبر ڈائل کیا۔ اور اس کے بعد اس فون کو اسی گھر میں پھینک کر اپنی راہ چل دی۔ کہیں نہیں جا رہی، جاؤ جاؤ۔ ناظرین، یہاں واردات مکمل ہوئی، کام کرنے والی ماسی راہ فرار اختیار کر گئی۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کا یہ ایپیسوڈ ابھی جاری و ساری ہے۔ اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کا یہ ایپیسوڈ ایک بار پھر جاری و ساری ہے۔ ہم اس ایپیسوڈ کو جہاں جس موڑ پر روک کے آئے تھے وہیں سے ایک بار پھر شروع کر رہے ہیں۔ CMW۔ اسی دوران جب بچے اوپر آئے، ماں کو اٹھانے کی بہت جستجو کرنے لگے، لیکن جب ماں نے کروٹ نہ لی تو آخرکار انہوں نے اسی موبائل فون سے اپنے والد کو فون کیا اور اپنی امی کی مسلسل غفلت والی نیند کی بابت بیان کرنا شروع کر دیا۔ ناظرین، جلد از جلد صاحب خانہ جب گھر پہنچے اور انہوں نے گھر کا احوال دیکھا تو انہیں سمجھ آ گیا کہ آخر ہوا کیا ہوگا۔ انہوں نے
اپنی بیگم کو جگانے کی ناکام کوششیں شروع کرتی. جب خاتون کی آنکھ کھلی تو انہیں گزرا ہوا پورا منظر سمجھنے میں دیر نہ لگی. ہائے اللہ میں لڑکی میں برباد ہو گئی. کیا معصوم صاحب خانہ مسلسل اس بات پر ناراض تھے کہ میں نے تمہیں کئی بار کہا کہ یہ معاملات نہ کرو، لیکن تمہاری سمجھ میں نہیں آیا. آج تمہیں ہر بات سمجھ آ جائے گی. اور اب اس ماسی کی تلاش میں اپنا پیسہ، اپنا وقت ضائع کریں گے ہم اور تم مل کر. انہوں نے تمام تر حالات و واقعات دیکھتے ہوئے مددگار 15 پر کال کرنا شروع کر دی. جی میں نے کال کی. جی آ جائیں. فوری طور پر مددگار پولیس کے اہلکار آ پہنچے. انہوں نے تمام حالات و واقعات کا جائزہ لیا اور خاتون سے کہنے لگے کہ آپ کو شناخت کے لیے پولیس اسٹیشن آنا ہوگا، FIR درج ہونی ہے. ناظرین، اگلے منظر میں خاتون خانہ اپنے بچوں کے ہمراہ ڈیفنس پولیس اسٹیشن کراچی میں موجود تھیں تاکہ ملزمہ کی بابت FIR درج کروائی جا سکے. ہم یہاں یہ ضرور کہنا چاہتے ہیں کہ کاش خاتون خانہ نے اس خاتون کا تمام تر ڈیٹا، تمام تر تفصیلات پولیس اسٹیشن میں جمع کرائی ہوتی تو شاید آج یہ وقت نہ دیکھنا پڑتا. اور اب وہ مراحل شروع ہو گئے کہ جن مراحل میں ایک دوسرے آفیسر سے رابطہ کرنا انتہائی ضروری تھا. یعنی جہاں FIR درج ہوئی اس کے بعد یہ انویسٹیگیشنز کے پاس جا پہنچی. نہیں، میں SHO نہیں ہوں، میں SIO انویسٹیگیشن انچارج تھانہ ڈیفینس ہوں. سر یہ چیزیں ریکور ہو جائیں. وہ انسپیکٹر شعیب کو بلاؤ. ان سے معلومات لی جاتی رہیں کہ وہ آخر کون تھی، آپ کے پاس کیسے پہنچی، کتنا عرصہ آپ کے پاس کام کیا اور کیا کیا کچھ لے گئی. ناظرین، اب یہی تفصیلات یکجا ہو رہی تھیں. اور آپ نے پولیس اسٹیشن میں یقیناً اپنی ملازمہ کے تمام تفصیلات درج کرائی ہوں گی. انہوں نے کہا نہیں. حیران رہ گئے قانون کے اہلکار بھی. پہلے بھی رکھی تھی انسپیکٹر صاحب، اس کے پاس بھی NIC نہیں تھا. تو پھر پہلے کب رکھی تھی آپ نے؟ اس کا نام کیا تھا؟ آپ کے گھر میں ہے کوئی CCTV؟ گھر میں نہیں ہے. میرے وہ ہائڈ ہو. تمام تر تفصیلات یکجا کی جانے لگی. خاتون خانہ کے پاس موجود موبائل فون کی بابت گفتگو کی جانے لگی. یہ جو نمبر ہے یہ آپ نے ڈائل کیا ہے؟ نہیں، یہ اسی کام والی نے کیا، یہ ہمارا نمبر نہیں یہ ہے. نمبر نوٹ کر لیں امانت، اس کی CDR ابھی. انہوں نے بتایا کہ صبح سے اب تک میں نے کوئی ایک ٹیلی فون کال بھی نہیں کی اپنے موبائل سے. تو پھر قانون کا اہلکار یہ پوچھ رہا تھا کہ اس کے اندر جو یہ نمبر موجود ہے، یہ نمبر آپ نے ڈائل نہیں کیا؟ تو معلوم ہوا نہیں. اس نے اس نمبر کو خفیہ طور پر اپنے پاس محفوظ کر لیا. اس موڑ پر سب کچھ یہ جاری تھا اور دوسری جانب جرم کی ایک نئی واردات سر ابھار رہی تھی. اس ٹیلی فون نمبر کو ڈھونڈنا شروع کیا کہ جس نمبر سے واردات والے دن ان کے گھر میں کال کی گئی. لیں گھر میں جیسے آئی ہے وہ دیکھیں، اس کے علاوہ یہ باہر اس کی انٹری دیکھیں، ایگزیکٹ دیکھیں، کس ٹائم یہ جا رہی ہے، کیسے جا رہی ہے، روٹ چیک کریں. کراچی میں اس ہونے والی واردات کے بعد تحقیق و تفتیش کے مراحل جاری تھے. یہاں گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ کون سے ماسیوں کا وہ گروہ ہے کہ جو ایسے جرائم میں ملوث ہو، اور انہی کی تفتیش
अजाब जां बनी हुई थी। अगले मरहले में साउथ इन्वेस्टिगेशन जोन 1 में मुद्दइया को तलब किया गया ताकि वो किसी भी किस्म की कोई शिनाख्त बता सके मासी की बाबत। यहां मौजूद कानून के एहलकारों के पास मौजूद तस्वीर इन्हें दिखाई जाने लगी ताकि ये शिनाख्त कर सकें। उन्होंने ये बयान दिया कि उसका चेहरा तो मैंने कभी देखा ही नहीं, मैं सिर्फ उसकी आंखों की बाबत बता सकती हूं। इसके बाद इन्वेस्टिगेशंस वालों ने खातून को ये तस्वीर उस तरह दिखानी शुरू की कि जिस तरह इन्होंने उस मुलजिमा को देखा है। तस्वीरों में दिखाया जैसे मास्क लगाओ, उसमें से शनाख्त कर आंखों की पहचान है वो। और आखिरकार अचानक ही इन्होंने कहा कि यही हैं वो दो आंखें कि जिन्हें मैं कभी नहीं भूल सकती। तमाम तर अहवाल जानने के बाद यहां उस शख्स की तलाश शुरू हो गई कि जो एक रिक्शा ड्राइवर है। आखिरकार इसी तरह इस रिक्शा ड्राइवर को कानून के एहलकारों ने अपने साथ ले लिया। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड जारी है। इस लम्हे हम जा रहे हैं एक ब्रेक की जानिब। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर जराइम की होने वाली इन वारदातों की बाबत गुफ्तगू करेंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर अपने आगाज में आ गया। ब्रेक पर जाने से पहले जहां हमने इस एपिसोड को रोका था वहीं से शुरू कर रहे हैं CMW। यहां पुलिस स्टेशन पहुंचने के बाद इस शख्स से फौरी तौर पर इंटेरोगेशंस का आगाज हुआ। हाँ, तुम हो रिक्शे वाले? परवेज नाम है ना तुम्हारा? जी। पिक एंड ड्रॉप करते हो, मुजरिमों को पिक एंड ड्रॉप करते हो ना तुम? बच्चों को, मासियों को शिफ्ट कराता हूँ। अच्छा, कौन सी मासियों को तुम पिक एंड ड्रॉप करते हो? सर ये मासी है सर, ये मतलब मुझे काम करने वाले। अच्छा, क्या नाम है? मरियम। एक मरियम है, दूसरी शाहिदा, तीसरी आलमा, और चौथी वो क्या नाम है, रुखसाना। नंबर पे कॉल लगा के दे रहा हूँ, तुम इससे बात करो, रुखसाना से। इसको कहो कि एक बंगले पे साहब है जिनको काम के लिए मासी चाहिए फेज 8 में, और बात करो, मैंने कॉल लगाई है, बात करो इससे, रुखसाना से। अस्सलाम वालेकुम भाजी। बाजी कब आ रही है? कल बाजी एक बंगले वाले को ना मासी चाहिए, तो वो सैलरी अच्छी देंगे, बताएं आप मेरे को। दे दो परवेज। क्या कहा उसने? वो उससे बोली मैं सुबह में आ जाऊंगी। इसी दरमियान रिक्शा ड्राइवर ने कहा कि मुझे आज रात ही खातून ने होटल पर बुलाया है ताकि मैं उसे उसके घर तक छोड़ दूं। यहां से कानून के एहलकारों की एक नई जुस्तजू शुरू हो गई। फौरी तौर पर मतलूबा होटल की जानिब कानून के सादा लिबास एहलकार जा पहुंचे और यहां होने वाली हर हरकत पर इन सादा लिबास एहलकारों की निगाहें मुंजमद थीं।
یہاں ناظرین کمال کی بات یہ ہوئی کہ جیسے ہی پولیس موبائل ہوٹل کے قریب پہنچی ہے، خاتون نے اٹھ کر دوڑنا شروع کر دیا۔ اسی طرح اس مطلوب خاتون کو قانون کے اہلکاروں نے اپنی تحویل میں لے لیا۔ ہاں بی بی، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام فائزہ علی اصغر ہے۔ آپ کا نام؟ علی اصغر۔ جھوٹ بول رہی ہو تم؟ نہیں سر، تمہارا نام فائزہ نہیں ہے؟ فائزہ تمہارا نام تو فرزانہ ہے۔ اصلی نام کیا ہے؟ سر یہی اصلی نام ہے، کارڈ ہے میرے پاس۔ فرزانہ تمہارا نام ہے اصلی؟ فرزانہ کوثر، اور شوہر کا نام ہے رضوان۔ جھوٹ بول رہی ہو؟ یہ پورا ریکارڈ ہے تمہارا میرے پاس۔ کتنی وارداتیں کی ہیں تم نے؟ سر میں نے کوئی واردات، چپ کرو، جھوٹ بول رہی ہو۔ کیا کام کرتی ہے؟ سر میں گھروں میں جھاڑو پوچھا کرتی ہوں۔ اور گھر بس۔ صاف کرتی ہے پورا؟ جھاڑو پوچھا کر کے پھر گھر کا ہی صفایا کر دیتی ہیں؟ نہیں سر، کتنے عرصے سے کر رہی ہیں؟ 5-6 سال ہو گئے۔ تو 5-6 سالوں میں آپ کا یہ سارا ہمارے پنجاب میں کہاں بند ہوئی ہو؟ کہیں نہیں۔ بولیں، سچ بولیں، جو چیزیں سچ بولیں۔ ہم آپ کو دکھائیں، یہ دیکھیں آپ کی تصویریں، یہ آپ کی تصویریں دیکھیں۔ کس کی تصویر ہے یہ؟ اب جھوٹ بتائیں بول نا، رہی یہ آپ کی تصویر ہے؟ آپ ہی ہو نا؟ پھر کیسے جھوٹ بول رہی ہیں آپ؟ گھر میں جاب کیسے ملی، نوکری کیسے ملی، کس طرح تمہیں کام پہ رکھا؟ سر ہمیں جاب مانگنے کی ضرورت نہیں ہوتی، گھر کی عورتیں ہمیں خود بلاتی ہیں گھروں میں کام کرنے کے لیے۔ تو آپ سے کوئی شناختی کارڈ نہیں مانگا؟ نہیں کوئی آپ کی ویریفیکیشن نہیں گھر والوں نے کی؟ نہیں سر، ہم لوگ تھوڑا انہیں ڈراتے ہیں کہ بھائی ہم لوگ کام چھوڑ کے چلے جائیں گے تو آپ کو رکھ دیا جاب پہ۔ اور آپ کا طریقہ واردات کیا ہے، کس طرح کرتی ہیں؟ ابھی دیکھیں آپ کی ہر چیز اسٹوری آ گئی ہمارے پاس۔ سر ہم لوگ گھروں میں جاتے ہیں، 3-4 دن تک اس گھر میں رہتے ہیں، اس گھر کو پوری طرح سے دیکھتے ہیں اور وہاں کے افراد دیکھتے ہیں کتنے افراد ہیں کتنے نہیں، پھر بعد میں 3-4 دن تک ہم لوگ اپنا کام کر کے اور نکل جاتے ہیں۔ تو پورا سامان جو گھر کا ہوتا ہے نکال لیتے ہو؟ جی، سونا اٹھاتے ہو اور کیا اٹھاتے ہو؟ جو چیز ہماری نظر میں آ جاتی ہے ہم اٹھا لیتے ہیں۔ نہیں، طریقے واردات کیا ہوتا ہے، کس طرح آپ اس کو ٹارگیٹ کرتی ہیں؟ گھر میں ایک بندے کو کرتے ہیں یا اور گھر میں کوئی آپ کا ٹارگیٹ کون ہوتا ہے؟ کس طرح آپ یہ سمجھتی ہیں کہ میرا ایزی ٹارگیٹ ہو جائے گا، میں واردات آسانی سے کر کے چلی جاؤں گی؟ ہم لوگ دیکھتے ہیں ٹائم وغیرہ سب کی آنے جانے کی، کون کہاں پہ کام پر کتنے بجے جاتا ہے کتنے بجے نہیں، پھر ہم لوگ ٹائم دیکھ کر ہی واردات کر لیتے ہیں، چائے وغیرہ میں تھوڑی نشے کی دوا ملا کے۔ تم ان کو نشے کی دوا ملا کے دیتی ہیں چائے میں؟ جی۔ تمہیں احساس نہیں ہوتا ہے کہ کسی کی جان چلی جائے؟ کتنی دیر میں بے ہوش ہو جاتی ہے وہ نشے کی دوا پیتے ہی؟ 1 سے 1.5 گھنٹہ وہ بے ہوش ہوتی ہے۔ اتنی دیر میں تم اپنا کام کر لیتے جی۔ ہو؟ 1.5 گھنٹے تک وہ بے ہوش رہتی ہے؟ جی۔ کتنی گولیاں ڈالتی ہو چائے میں؟ 3 سے 4۔ تم تو کسی کی جان بھی لے لو گی اتنے اوور ڈوز سے، پتہ ہے آپ کو کسی کی جان چلی جاتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی کو مار بھی سکتی ہیں اپنی چوری کی خاطر، اس کے پیسے یا زیور کی خاطر آپ کسی کی جان بھی لے لیں گی۔ سونا کس کو بیچتی ہو؟ سونا یہی مارکیٹ میں۔ یہاں بیچتی ہو پنجاب بیچتی ہو؟ سر ہمارا ایک گروپ بنا ہوا ہے، ٹھیک تو ہے۔ ہمارے جو جاننے والے ہیں جو ہمارے گروپ میں، ہم اس کو ہی دے دیتے ہیں، ہم کسی دکاندار کو نہیں دیتے۔ کراچی میں پنجاب میں؟ جی وہی پنجاب میں۔ پھر پیسے کیسے ملتے ہیں؟ کیش ملتا ہے۔ یہاں پہ جو آپ نے واردات کی جی اس میں تم اکیلی ہو یا اور بھی تمہارے ساتھی ہیں؟ نہیں، میں اکیلی ہی تھی۔ اکیلی تمہاری اتنی ہمت، پنجاب سے آئی ہو کراچی میں واردات کر کے چلی گئی؟ سر ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں تو وہ مالکن جو ہوتی ہے وہ اپنے راز سارے خود ہی بتا دیتی ہے، جو باتیں ہوتی ہے وہ خود ہی بتاتی ہے۔ تو آپ سے نہ موبائل نمبر لیتے ہیں نہ آپ سے شناختی کارڈ لیتے ہیں، کیوں؟ جی سر، نہ میرے پاس شناختی کارڈ نمبر ہے، نہ فون نمبر ہے، نہ فون ہے۔ وہ کیوں نہیں رکھتی ہو؟ تاکہ پکڑی جاؤ؟ جی سر۔ جو ہمارے پاس کیس رجسٹر ہوا تھا اس ٹائم اس کے ہاتھ میں تو ٹھیک ٹھاک چوڑیاں تھیں، دونوں ہاتھوں میں بالیاں، وہ سب پہلے چوڑیاں اتاری، کیا کیا؟ میں نے پہلے چوڑیاں اتاری تھی اس کے ہاتھوں سے ہاتھ چوڑیاں سے، اتاری؟ جی، ٹاپس وغیرہ بھی نکالے اس کے کانوں سے۔ پھر اسی دن آپ پنجاب نکل گئی یا دوسرے دن نکل گئی؟ جی میں اسی دن ہی نکل گئی تھی۔
اچھا ابھی جو ہم نے آپ کو پکڑا ہے تو ابھی کس نیت سے آئی تھی؟ ابھی بھی واردات کی نیت سے آئی ہو؟ بس سر توبہ کر لی تھی، میں اس بار کام کرنے کے لیے ہی آئی تھی. چور جو ہے نا اس کو آسانی سے چوری مل جاتی ہے تو وہ تھوڑی ایسے ہوتا ہے. ابھی بھی تمہارے جو ہے برآمد ہوا ہے نشے آور گولیاں برآمد ہوئی ہیں، ابھی بھی تم ان کو یہی کام کرنے آئی تھی. اب تمہارا کام ہو گیا تمام. اب یہ جو تم نے کراچی میں وارداتیں کی ہیں نا، یہ سارا تمہارا بانڈا پھوٹ گیا ہے اور ہم اپنی ٹیم بنا لی ہے اور ٹیم یہاں سے روانہ ہوگی پنجاب. وہاں سے جتنا بھی لوٹا ہوا چوری شدہ سامان مال تمہاری جو پراپرٹی بنائی ہوئی ہے نا سب لے کر آئیں گے، سب لے کر آئیں گے. جتنے گھر لوٹے ہیں، جتنی ایف آئی آر ہیں جو آپ کو شناخت کر رہی ہیں، وہ سب ہم برآمد کریں گے اور تمہیں کیفرے کردار تک پہنچائیں گے. باقی زندگی تیری جیل میں ہوگی، جیل میں سڑو گی انشاءاللہ. سر معاف کر دو، مجھ سے غلطی نہیں ہو نہیں گئی. معاف واف نہیں، جو ہو گیا ہو گیا. اب تمہیں معافی نہیں ملے سر گی. آئندہ نہیں ہو. اب اس کا مطلب یہ ہوا ہاں کہ ان جرائم پیشہ عناصر کے ٹھکانے بھی تبدیل ہوتے رہتے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ایسا ہی ہے. بالکل ایسا. ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کیس ایپیسوڈ پہ آپ نے دیکھا جرائم کی ہونے والی وارداتوں کا کچھ احوال. ابھی یہ وارداتیں جاری و ساری ہیں. یقیناً اس لمحے بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی شخص، کوئی نہ کوئی شہری ان جرائم پیشہ عناصر کے ہاتھوں لٹ رہا ہوگا. لیکن ہم ایک بات ضرور کہنا چاہتے ہیں اور وہ بات یہ ہے کہ عوام الناس کو چین و سکون کی تلاش ہے اور قانون کے اہلکاروں کی یہ ذمہ داریاں بنتی ہیں کہ اس چین و سکون کو قائم رکھنے کے لیے انتھک محنت، جستجو اور لگن سے کام کریں. بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہم آپ تمام معزز خواتین حضرات سے صرف یہی تو کہتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راز پہ رکھا جاتا ہے. cmw@arynews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com. اور ہاں، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا.